खुदावन यीशु मसीह के कादर नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम पास्टर कामरान सादिक है और मैं खुदा बाप की शुक्रगुजारी करता हूँ कि आज फिर एक मौका मिला कि मैं आप सब के साथ खुदा के मुक़द्दस कलाम की बातें कर सकूँ। और मैं आज नहायत ही शुक्रगुजार हूँ ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न का और खुदावन के सूरमा पास्टर दानिश पीटर साहब का दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने आज मुझे ये मौका बख्शा कि मैं यहाँ पर आकर खुदा के कलाम की मुनादी कर सकूँ। आएँ हम आज खुदा के कलाम में से एक खूबसूरत और ज़बरदस्त मौजू पर सीखेंगे, और वो मौजू ये है कि यीशु मसीह के पास हर मसले का हल है। यीशु मसीह के पास किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम आई है, कोई भी प्रॉब्लम कोई अपनी लेकर यीशु मसीह के पास आया है, चाहे वो कोई मर्द है, चाहे कोई औरत है, चाहे कोई छोटा बच्चा है, बड़ा है, जिस भी तरह की कोई प्रॉब्लम आई है, यीशु मसीह ने उनके तमाम मसाइल को उसी वक्त हल किया है। तो इसके लिए हम एक हवाला पढ़ेंगे जो आज का हमारा कलीदी और मरकज़ी हवाला है। वो मत्ती रसूल की अंजील उसका 11वां बाब और उसकी 28वीं आयत है। हम सब ध्यान से सुनेंगे और खुदा के मुक़द्दस कलाम में कुछ इस तरह लिखा हुआ है। ऐ मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो और मुझसे सीखो, क्योंकि मैं हलीम और दिल का फ़रोतन, तो तुम्हारी जानें आराम पाएंगी। क्योंकि मेरा जुआ मुलायम है और मेरा बोझ हल्का है। खुदावन के पाक कलाम का पढ़ा, सुना, समझा, कबूल किया जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आए हम अपने सरों को झुकाएंगे, आंखों को बंद करेंगे और एक दुआ करेंगे। आसमानी बाप, कादर मुतलक खुदा, मैं दिल की गहराइयों से तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ कि तेरे खूबसूरत कलाम के लिए और तेरे उन भेदों के लिए और खुदा उन तमाम कवानीन के लिए जिससे ऐ खुदावन तू हमें बताता, सिखाता और हमसे हमेशा की ज़िंदगी की बातें करता और हमें हमेशा की ज़िंदगी का वारिस बनाता और ज़िंदगी गुजारने का तरीका बताता है। मैं अहबाब तेरी इस मोहब्बत के लिए दिल की गहराइयों से तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ और मिन्नत करता हूँ कि ये कलाम सुनाने वाले के लिए और सुनने वालों के लिए आसान हो, ताकि हम इसे समझकर तेरे कलाम के मुताबिक ज़िंदगी बसर करें। पाक रूह मेरी मदद करना और सुनने और समझने के लिए ऐ खुदावंद खुदा सुनने वालों की मदद करना। ऐ पाक रूह तू ही हमारा मददगार है, रहनुमा है और तू ही हमारी मदद करता है। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं यीशु मसीह के कादर और क़ुद्दूस नाम में, आमीन। अजीज़ों, ये हवाला हम बचपन से सुनते हुए आ रहे हैं और जब मैं छोटा था तो मेरी अम्मी जब दुआ किया करती थी तो ये हवाला लाजमी अपनी दुआ में वो बोलती थी। और संडे स्कूल को अगर देखा जाए तो वहाँ पर भी ये हवाला हमें ये सिखाया जाता है, ये आयत मुक़द्दस हमें सिखाई जाती है। इसके अलावा ये आयत हमें ज़ुबानी याद है, लेकिन कभी हमने इस आयत की डेप्थ को, इसकी गहराई को नहीं मापा, नहीं जाना और कभी उस तक पहुँचने की कोशिश नहीं की। अब मैं इसका पहला हिस्सा आयत का दोबारा पढ़ता हूँ, आप सुनिएगा। ऐ मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। हकीकी आराम और हकीकी इत्मीनान और सुकून यीशु मसीह के पास है। यीशु मसीह कह रहा है कि तुम हालात के सताए हुए हो, तुम्हारी ज़िंदगी में किसी भी तरह की मुश्किलें हैं, प्रॉब्लम्स हैं और गरीबी है, और इसके अलावा अगर कोई भी गुनाह है, किसी भी तरह की टेंशन में हो, फिक्र में हो, मुश्किल में हो, मुसीबत में हो, बीमारी में हो, तो तुम किसके पास आओ? तुम मेरे पास आओ, तो मैं तुमको आराम दूंगा। और यीशु मसीह ने यहाँ पर ये नहीं कहा कि मेरे पास
اندھا آ سکتا ہے، میں اس کی آنکھیں کھول سکتا ہوں، میرے پاس کوڑی آ سکتا ہے، میں اسے ٹھیک کر سکتا ہوں، میرے پاس جو ہے وہ کوئی 12 سال کی روگن آ سکتی ہے، وہ ٹھیک ہو سکتی ہے۔ یسوع مسیح نے ہرگز یہ نہیں کہا کہ میرے پاس اگر کوئی شخص کینسر والا آئے گا تو وہ ٹھیک نہیں ہوگا، بلکہ کیا لکھا ہوا ہے، تم سب میرے پاس آؤ، تمہارے ہر مسئلے کا حل میرے پاس ہے۔ یہاں پر رک کر ایک بات کہنا چاہتا ہوں، اور بڑی نصیحت کی بات ہے۔ کئی بار ہم زندگی میں بہت بڑی مشکل میں ہوتے ہیں، بہت بڑی پرابلم میں ہوتے ہیں، اور ہم اپنی وہ پرابلم اپنے قریبی عزیز کو بتاتے ہیں۔ سم ٹائمز ہم اپنی والدہ کو، اپنے والد کو، اور کئی بار دوست، ساتھی اور جیون ساتھی کو ہم بتاتے ہیں۔ اچھی بات ہے، بتانی چاہیے، لیکن میری زندگی کا یہ تجربہ ہے کہ اگر آپ اپنی پرابلم لوگوں کو بتانے سے پہلے اپنے یسوع مسیح کو بتائیں تو آپ کے مسئلے کا حل بہت جلد ہو جائے گا۔ اور میں آپ کو اس بات کی گارنٹی دیتا ہوں کہ وہ بات جو آپ پرابلم اور مسئلہ دوسروں کو بتانے ہی والے تھے، پھر آپ وہ پرابلم نہیں بتائیں گے، بلکہ اب آپ اس بات کی گواہی دیں گے کہ یہ میرے ساتھ پرابلم تھی، اور جیسے ہی یہ پرابلم مجھے پر آئی، میں نے فوراً دعا میں بیٹھ کے یسوع مسیح کو اپنے دل کا حال سنا دیا، میں نے اپنی ساری پرابلم یسوع مسیح کو بتا دی، اور یسوع مسیح نے میری دعا کو سنا اور فوراً میرے مسئلے کو حل کر دیا، 1 دن میں، 2 دن میں، 2 گھنٹوں میں، جس بھی طرح سے۔ ہماری پرابلم پتہ ہے کیا ہے؟ ہم رشتہ دار جو ہمارے عزیز قریبی ہوتے ہیں ان کو اپنے دل کا پورا حال حوال سنا دیتے ہیں، اور یہاں تک کہ اپنے آنسو بھی بہا دیتے ہیں۔ اور کئی بار تو ایسا ہوتا ہے کہ جو سامنے سننے والے لوگ ہوتے ہیں، بڑے قریبی اور بڑے دل عزیز ہوتے ہیں، وہ پہلے ہماری بات بڑے دھیان سے سنتے ہیں اور ہماری ہاں میں ہاں بھی ملاتے ہیں، اور بعد میں باہر جا کر ہمارا جو ذکر ہے، ہماری برائی جو ہے وہ دوسروں کے ساتھ کرتے ہیں، فلاں کا کام دیکھیں، فلاں کے حالات دیکھیں، اب ایسے ہو گئے۔ لوگ تو یہی کریں گے، آپ کی بات سنیں گے اور پھر جا کر دوسروں کو بتائیں گے، کیونکہ وہ آپ کے مسئلے کو حل نہیں کر سکتے۔ جب یسوع مسیح نے گارنٹی دی ہے کہ تم میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا، تمہارے ہر مسئلے کا حل میرے پاس ہے۔ بائبل میں سے چند ایسی باتیں، ایک خدا کی خادمہ تھی، وہ کہتی ہیں، خدمت کر رہی تھی، وہ کہہ رہی تھی کہ جب میرے ساتھ کوئی پرابلم آتی تھی تو میں خود ہی اس پرابلم سے لڑتی تھی، میں خود ہی اسے فیس کرتی تھی، اور چھوٹی ٹینشن آنا، بڑی پرابلم آنا، چھوٹی آنا، میں اس قابل تھی کہ میں اسے حل کر لوں گی۔ ایک بار ایک بڑی پرابلم آ گئی، میں اسے حل کرنے کی کوشش کر رہی تھی اور وہ مجھ سے حل نہیں ہو رہی تھی۔ جب وہ مجھ سے حل نہیں ہو رہی تھی تو میں نے اندر سے خدا کو پکارا، اور میں نے بڑی آہستگی سے، بڑی دھیمی آواز میں یہ کہا، اے پاک روح میری مدد کر۔ جب میں نے پکارا تو خدا نے مجھ سے بات کرنا شروع کر دی، پاک روح نے میری رہنمائی کرنا شروع کر دی، اور خدا کی خادمہ کہتی ہیں کہ پاک روح نے مجھے کہا کہ مجھے خوشی ہوئی ہے کہ تو نے بیٹی مجھے پکارا ہے، اور اس سے پہلے بھی تیری لائف میں پرابلمز آئی ہیں، لیکن تب تو نے مجھے پکارا نہیں ہے، کہا نہیں ہے، اور تو نے خود ہی ان کو فیس کیا ہے، خود ہی ہینڈل کیا ہے، خود ہی سولو کیا ہے۔ تب بھی میں تیرے ساتھ تھا، لیکن اس بار مجھے خوشی ہوئی ہے۔ وہ خادمہ بتاتی ہیں جس پرابلم کو میں کئی دنوں سے، مہینوں سے جھیل رہی تھی، اس کا حل نہیں نکل رہا تھا، جب میں نے کہا پاک روح میری مدد کر، تو وہ پرابلم ٹھیک 2 دن کے اندر سولو ہو گئی تھی۔ تب میں نے میری زندگی کے اندر فیصلہ کیا کہ آج کے بعد مجھے کبھی بھی کوئی پرابلم آئے گی تو میں خدا کو پکاروں گی، اور اپنے کیس کو، اپنے مسئلے کو صرف اور صرف اپنے یسوع مسیح کے پاس، اپنے خدا باپ کے پاس اور روح القدس کی حضوری میں پاک روح سے مدد مانگوں گی، اور خدا کو بتاؤں گی اپنی پرابلم، لوگوں کو نہیں۔ لوگوں کو بھی بتا سکتے ہیں، اگر کوئی ایسی بات ہو تو میں اس بات سے منع نہیں کر رہا کہ آپ لوگوں کو اپنی پرابلم نہ بتائیں، ضروری ہے، بتانی چاہیے، لیکن میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں پہلے خدا کو بتائیں، وہ آپ کا باپ ہے، اور یسوع مسیح کو بتائیں جو آپ کا دوست ہے، آپ کا بھائی ہے، آپ کا سب کچھ ہے۔ آپ اس کے ساتھ دوستوں کی طرح رہیں گے تو وہ آپ کا دوست بن کے رہے گا اور آپ کے کیس کو حل کر دے گا۔ اسی طرح بائبل مقدس کی بہت ساری مثالیں ہیں، جو کوئی یسوع مسیح کے پاس اپنا کیس، اپنا مسئلہ، اپنی پرابلم لے کر آیا، اس کا کیس، اس کی پرابلم، اس کا مسئلہ اسی وقت حل ہو گیا۔ میں بائبل میں سے چند 1-2
مثالیں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یسوع مسیح نے کس کس طرح کے مسئلوں کو، کیس کو حل کیا۔ ایک دن گناہ کا مسئلہ تھا، ایک عورت زنا میں پکڑی گئی اور یسوع مسیح نے اسے معاف کیا اور اس کے گناہ بخشے گئے، اور بہت جگہوں پر اناجیل کے اندر ہمیں ملتا ہے یسوع مسیح نے کہا جا تیرے گناہ معاف ہوئے۔ جس کی زندگی میں گناہ کی پرابلم ہوتی ہے نا، اگر وہ آ کر جھک جائے اور اقرار کر لے کہ خدا میں نے گناہ کیا ہے، اے باپ میں نے گناہ کیا ہے، اور کلام میں لکھا بھی ہے جو اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے وہ کامیاب نہ ہوگا، بلکہ جو اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہے، ان کو ترک کر دیتا ہے، ان کو چھوڑ دیتا ہے، اس پر خدا کی رحمت ہوگی۔ جب کوئی اقرار کر لیتا ہے، مان لیتا ہے، آج بھی یہ ہم سب کے لیے سبق ہے، کبھی آپ کی زندگی میں گناہ کی پرابلم آ جائے، گناہ کا مسئلہ آ جائے، گناہ میں آپ گر جائیں، تو آپ وہاں پر اقرار کر لیں اور یسوع مسیح آپ کے گناہ کو معاف کر دے گا، چاہے کس بھی طرح کا گناہ ہو، لیکن آپ کا اقرار سچائی کے ساتھ ہو اور دل سے ہو۔ اس کے ساتھ کوڑی یسوع مسیح کے پاس آیا، اس کا کوڑ ٹھیک ہو گیا۔ یسوع مسیح کے پاس کوڑ کا حل ہے۔ اندھا یسوع مسیح کے پاس آیا، اسے آنکھیں مل گئی۔ یسوع مسیح کے پاس جو کوئی اندھا آتا ہے اسے آنکھیں مل جاتی ہیں۔ یسوع مسیح اندھوں کو آنکھیں دینے کی قدرت رکھتا ہے، تو یہ بھی قدرت ہے اس کے پاس۔ اور اسی طرح یسوع مسیح کے پاس 12 سال کی روغن آئی، اور وہ اپنے جی میں، اپنے دل میں، اپنے اندر، اپنے ایمان ہی سے یہ کہتی تھی کہ میں اس کی پوشاک کا کنارہ پلو چھو لوں گی تو میں چنگی ہو جاؤں گی، شفا پا جاؤں گی۔ اس کے ساتھ ویسا ہی ہوا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یسوع مسیح کے پاس جب آپ آتے ہیں تو آپ کے اندر ایک ایمان ہونا چاہیے۔ وہ اپنے گھر سے ایمان لے کر آئی تھی۔ آپ اتوار کو چرچ لازمی جاتے ہوں گے، اور آپ کبھی کسی اتوار یہ ایمان رکھ کے گئے ہوں کہ آج اس اتوار جب میں چرچ جاؤں گا یا جاؤں گی تو میری یہ دعا سنی جائے گی، میری یہ پرابلم ٹھیک ہو جائے گی، میرا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ آپ کا یہ فیتھ ایسا ہونا چاہیے 12 سال کی روغن کی طرح۔ اگلی بات، یسوع مسیح کے ساتھ صلیب پر 2 ڈاکو تھے، اور ان میں سے ایک ڈاکو یسوع مسیح پر ایمان لے آیا، اور یسوع مسیح سے کہتا ہے کہ جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ وہ یسوع مسیح پر ایمان لے آیا تھا، اور یسوع مسیح نے کہا آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ آپ یسوع مسیح کے پاس جب آتے ہیں، آپ کا مسئلہ کیسا بھی ہو معنی نہیں کرتا، آپ کا ایمان یہ ہونا چاہیے جس ڈاکٹر کے پاس میں آیا ہوں وہ تمام بیماریوں سے شفا دینے کی قدرت رکھتا ہے، اس کے پاس ہر مسئلے کا حل ہے۔ چاہے گناہ میری زندگی میں ہو، وہ اس کو بھی دھو کے پاک صاف کر دے گا، اس کے پاس اس کا بھی حل ہے۔ وہ اس کے پاس مردہ بھی آ جائے تو مردہ بھی زندہ ہو جاتا ہے، اس کے پاس مردے کو زندہ کرنے کا بھی حل ہے۔ اور جبکہ آپ دیکھیں دنیا بھر میں وزٹ کر کے دیکھ لیں، چھوٹی چھوٹی بیماریوں کے علاج ڈاکٹرز کر سکتے ہیں۔ بہت ساری ایسی بیماریاں ہیں جن کو وہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ بیماری کا علاج نہیں ہے، مردہ زندہ نہیں ہو سکتا۔ تو آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں خدا کے کلام میں سے، آپ کے مسئلے تو بہت چھوٹے ہیں، لیکن آپ کو صرف اور صرف اپنے سارے مسئلے اپنے یسوع مسیح کو بتانے ہیں۔ اور ہمارا طریقہ تھوڑا سا جو ہے نا وہ ڈفرنٹ ہوتا ہے بتانے کا۔ ہم رشتہ داروں کو صحیح ساری بات جو ہوتی ہے نا بالکل کلیئر بتا دیتے ہیں، اور خدا کے سامنے ہم صرف ایسے آنکھیں بند کرتے ہیں اور مختصر سی دعا کرتے ہیں، خدا دیکھ میں پرابلم میں ہوں، خدا دیکھ میں مسئلے میں ہوں، میری یہ پرابلم، میرا یہ مسئلہ ٹھیک کر دے۔ اتنی سی ہم دعا کرتے ہیں، اور یہ دعا بھی سنی جاتی ہے، یہ دعا بھی قبول ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر آپ دل کھول دیں، گھٹنوں کے بل ہو جائیں، دیکھ خدا میں اس چیز کو اس طرح سے سفر کر رہا ہوں، اس کو اس طرح سے سروائیو کر رہا ہوں، میرے ساتھ یہ پرابلم ہے، میرے بچے نہیں پڑھ پا رہے، میرے گھر کے اندر یہ پرابلم ہے، میری فیملی کے اندر یہ پرابلم ہے۔ اگر آپ اس طرح پورا دل کھول دیں، اور جب آپ پورا دل خدا کے سامنے کھول دیں گے، پھر خدا آپ کی دعا سن لے گا، اور پھر آپ کی زندگی میں کام ہوگا، اور بڑا کام ہوگا، بڑا معجزہ ہوگا، اور پھر آپ گواہی دیں گے۔ اور پھر آپ اگلا سٹیپ کیا کریں گے؟ آپ لوگوں کو بتانا شروع کر دیں گے، میرے ساتھ یہ پرابلم تھی اور میں نے اس پرابلم کو لے کر اس طرح سے دعا کی اور میری یہ پرابلم ٹھیک ہو گئی۔
जैसे मैंने उस खुदा की खादमा के बारे में आपको बताया, वो कहती हैं कि उसके बाद जितनी भी प्रॉब्लम्स आई हैं, मैंने दिल से खुदा को पुकारा है और कहा कि पाकरू मेरी मदद कर, और फ़ौरन मेरी मदद हुई है। तो मैंने भी अपनी ज़िंदगी में एक तजुर्बा बताना चाहता हूँ। कई बार कुछ चीज़ों को खुद से मैं भी करता जा रहा था कि ये चर्च का काम है, तो ये तो हमने पैसे दे के करवाना है और करना है, हो जाना है। लेकिन एक काम 2 महीने तक रुका रहा, तब जाकर मुझे एहसास हुआ कि कुछ काम ऐसे होते हैं जिनके लिए हम कई बार दुआ नहीं करते, कि हम कहते हैं कि वैसे ही हो जाएगा। लेकिन हमें हर उस काम को जो हम करना चाहते हैं, अचीव करना चाहते हैं, उसके लिए दुआ करनी चाहिए। और फिर जब वो 2 महीनों तक मेरा काम ना हुआ, मैंने 10 मिनट बैठ के दुआ की, और ठीक आधे घंटे के बाद मुझे उस भाई की कॉल आई, और वो भाई मुझे कॉल करके कहता है, पादी साहब जो काम आप मुझे कह रहे थे 2 महीनों से, मैं बिज़ी था या जो भी था, उसने कहा मैं नहीं कर पाया, तो आज मैं हर हाल में कर दूंगा। और ठीक 1-1.5 घंटे के बाद वो भाई आए और वो काम करके गए। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, आज के बाद आपका किसी भी तरह का कोई भी मसला है, कोई भी प्रॉब्लम है, तो आप अपनी सारी प्रॉब्लम अपने खुदा को बताएं, अपना सारा मसला अपने खुदा को बता दें और खुल के बताएं। और यीशु मसीह की अनाजील के अंदर आप अगर पढ़ते हैं, ये चारों अनाजील के अंदर आपको बयानात मिल जाएंगे कि यीशु मसीह के पास किसी भी तरह का केस, मसला, प्रॉब्लम आई है तो वो फ़ौरन हल हुई है। तो वो यीशु मसीह जो इतने बड़े बड़े मसलों को, प्रॉब्लम्स को हल करता आ रहा है, आपका मसला तो उसके सामने कुछ भी नहीं है, लेकिन हम बताते ठीक नहीं हैं। आज हम सबको इस बात पर ध्यान देना है कि आज के बाद अपनी प्रॉब्लम अपने यीशु मसीह को खुल के बताएंगे और खुदा बाप से मिन्नत करेंगे, और बहुत जल्द आप पर फजल होगा, आपके सारे मसले हल हो जाएंगे। आखिर में इस कलाम का सबक, हासिल कलाम और खुलासा ये है कि यीशु मसीह कहता है, ऐ थके मांदे बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। आपके हर मसले का आराम यीशु मसीह के पास है, हर मसले का। हाँ, आप जो सुन रहे हैं इसे ध्यान से सुने और समझें कि आपके हर मसले का हल है। जॉब है तो उसका भी हल है। आपसे खुदा आज बात करना चाह रहा है कि आज के बाद आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो, उसे आप यीशु मसीह के पास लेकर आ जाएं, खुदा के पास लेकर आ जाएं, वो मसला हल हो जाएगा। और मेरे दिल में आप सबके लिए दुआ है। आपके मसले होंगे, प्रॉब्लम्स होंगी, जिनके लिए आप जिसे यीशु मसीह के पास लाना चाहते हैं, खुदा के पास लाना चाहते हैं, उनके लिए मैं भी दुआ करना चाहता हूँ। लेकिन इस कलाम को सुनने के बाद आपने ये दुआ लाजमी करनी है और अपनी ज़िंदगी में ये फ़ैसला ले लेना ज़िंदगी भर के लिए कि आज के बाद प्रॉब्लम आए, मसला आए, तो मैंने सिर्फ अपनी प्रॉब्लम, अपना मसला अपने खुदा को बताना है। आमीन। तो आएँ हम दुआ करेंगे, अपने सरों को झुकाएंगे, अपनी आंखों को बंद करेंगे। मैं आप सबके लिए दुआ करना चाहता हूँ। आसमानी बाप, कादिर मुतलक खुदा, मैं दिल की गहराइयों से तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। बड़े ईमान से ऐ खुदावन, मैं तमाम देखने और सुनने वालों के लिए दुआ करता हूँ। और आज हमने तेरे कलाम में से सीखा है, सुना है कि यीशु मसीह के पास हर एक मसले का हल है। ऐ बाप, इस वक्त जितने तेरे बेटे और बेटियां ऐ खुदावन इस दुआ में शरीक हैं, मैं इन सब के लिए दुआ करता हूँ। ऐ बाप, ये कलाम इनकी ज़िंदगी में जड़ पकड़े, 100 गुना फल लाए, और ये ज़िंदगी भर इस कलाम के मुताबिक चलते रहें, इस पर अमल करते रहें। ऐ बाप, मेरी मिन्नत है यीशु मसीह के कादिर नाम से, यीशु मसीह के कदूस नाम से, ऐ खुदावन जितनों ने आज कलाम सुना है और अपनी दरख्वास्तें जब ये तेरी हजूरी में रखते हैं, अपना केस, अपना मसला जब तेरे पास लेकर आते हैं, तो खुदा इनका हर मसला हल हो, इनका ईमान बनना शुरू हो जाए, ईमान बढ़ना शुरू हो जाए, और ये ऐ खुदावंद खुदा गवाही के साथ वापस आएँ और बहुतों को तेरी राह पर चलाने वाले हों। आसमानी बाप, इनके रुके हुए काम बहाल हो जाएं। अगर इस वक्त कोई बीमार ऐ खुदावंद खुदा देख रहा है या सुन रहा है, वो यीशु के नाम से शिफा पा जाए। अगर किसी की जॉब में प्रॉब्लम है, उसे जॉब हासिल हो, किसी के डॉक्यूमेंट्स में प्रॉब्लम है, उसके डॉक्यूमेंट्स बहाल हो, किसी का रुपया पैसा कहीं रुका हुआ है वो बहाल हो जाए, किसी के चेक रुके हुए वो बहाल हो जाए।
किसी की किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम है तो वो प्रॉब्लम यीशु के नाम से सॉल्व हो जाए। अगर किसी के रिलेशन में, मैरिज लाइफ में प्रॉब्लम है, वो भी बहाल हो। खुदावंद खुदा, तू अपना बड़ा रहम और अपना बड़ा फजल अपने लोगों पर जारी कर। और इसी तरह खुदावंद खुदा, मैं ग्रेस नेटवर्क टेलीविजन के लिए, खुदावंद के बंदा पास्टर दानिश पीटर के लिए और ग्रेस नेटवर्क टेलीविजन की सारी टीम के लिए बरकत की, तंदुरुस्ती की, सेहतयाबी, सलामती और लंबी उम्र की दुआ करता हूँ। और ऐ खुदावंद, जिस तरह तूने ग्रेस नेटवर्क टेलीविजन को ब्लेस किया है, इसे और ब्लेस कर और बरकतों से नवाज। और ऐ खुदावंद खुदा, तेरा कलाम दुनिया के कोने कोने तक पहुंचता जाए। अब आप दिल की गहराइयों से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं यीशु मसीह के जलाली कादर कदूस नाम में, आमीन। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें अता कर, जिस तरह हम अपने कर्जदारों को मुआफ़ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज हमें मुआफ़ कर। हमें आजमाइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा ही तेरे हैं, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रिफाकत और शराकत हाजरीन, देखने और सुनने वालों के साथ, तमाम तर मुकद्दसीन और कुल ईमानदारों के साथ हमेशा से हमेशा तक होती रहे, आमीन। बाप, बेटे, रूह कुद्स के नाम में, आमीन। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आप सबके साथ हो। खुदावंद आप सबको बरकत दे।